इन हाउस तब्दीली पर मेरा कोई फोकस नहीं। सिंध का नए सूबों से हवाले से मौक़िफ़ सबको मालूम है। नए सूबों के लिए इत्तफ़ाक़ राय ज़्यादा ज़रूरी है। सियासी और अवामी मसाइल का हल बातचीत से निकलना चाहिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मीडिया से गुफ्तगू। बोले कि पीपल्स पार्टी ने इंतखाबी इस्लाहात के लिए अहम किरदार अदा किया और हमेशा पार्लियामान को इज्जत दी। चाहते हैं अपोजिशन पार्लिमानी कमेटियों में फ़ाल किरदार अदा करे। उम्मीद है अपोजिशन जमातें अपने फैसले पर नज़रसानी करेंगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की कौमी असम्बली और सेनेट के अपोजिशन रहनुमाओं से मुलाकात। महमूद खाना चकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास से भी मुलाकात में पार्लिमानी उमूर और मुल्की सियासत पर तबादला ख्याल किया। बिलावल भुट्टो ने अपोजिशन अरकान को पार्लिमानी कमेटियों में शामिल होकर फ़ाल किरदार अदा करने की दरख्वास्त की। मुलाकात में दोनों जमातों के सीनियर रहनुमा और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के वाइस चेयरमैन मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर भी मौजूद। बानी पीटीआई के अस्पताल मुंतकिली का केस वफाकी हुकूमत ने नजरसानी की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद के तौसीद से दायर की। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई को 2 रोज़ में शिफा अस्पताल मुंतकिल करने की हिदायत की थी। अस्पताल मुंतकिल किए गए कैदी की पुलिस निगरानी लाजिम है। दरख्वास्त का मौक़िफ़। आप सेहत पर ताने देते सियासत करते थे। नून लीग ने कभी सेहत पर सियासत नहीं की। वफाकी वजीर अताउल्लाह तारड़ की पीटीआई पर तनकीद। कहा कि आपने वाशिंगटन में मुंह पर हाथ फेर कर कहा था मैं इनकी दवाइयां बंद कर दूंगा, घर का खाना बंद कर दूंगा। पीटीआई वाले मुखालफिन को ताने देते थे कि ये जेलों में जाकर बीमार हो जाते हैं। बानी को सेहत की तमाम सहूलियात मैसर हैं। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी कहते हैं कि धमकियों से मुलाकात नहीं कराई जाएगी। एनआरओ और आईनी तरमीम पर खुद साख्ता कहानियां मत बनाई जाएं। बानी की सेहत को अपनी सियासत का एजेंडा मत बनाएं। पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मिठाइयां तकसीम की। रावलपिंडी, इस्लामाबाद और गंदरवाह में तीसरे रोज मुसलसल मूसलाधार तूफानी बारिश। नालालई में पानी की सतह रिकॉर्ड 17 फीट तक बुलंद। सड़कें, गली महल्ले, नदी नाले में तब्दील हो चुके। नशेबी इलाकों में पानी घरों में दाखिल। वासा की टीमें और भारी मशीनें नालालई और नशेबी इलाकों में मौजूद। रावलपिंडी के इलाके न्यू लालाजात में गाड़ियां पानी में डूब गईं। शहरियों को मुश्किलात दरपेश। जुड़वा शहरों में कई घंटे जारी रहने वाली मूसलाधार बारिश से मुतादिद इलाकों में पानी घरों में दाखिल। जॉन कॉलोनी, शाली वैली, पीपल्स कॉलोनी और राजा अकरम कॉलोनी में बरसाती नाले पे भर गए। सादकाबाद, मुस्लिम टाउन में भी पानी सड़कों पर जमा हो गया। फौजी कॉलोनी, पीर बधाई के मुतादिद इलाके ज़ेर-ए-आब नदी नालों का मंजर पेश करने लगे। रावलपिंडी में होने वाली मूसलाधार तूफानी बारिश से पिंडी इस्लामाबाद के दरमियान चलने वाली रेड मेट्रो सर्विस मुतासर। बारिश का पानी मेट्रो बस के अंदर पहुंच गया। मेट्रो बस की सीटें पानी से भर गईं। इस्लामाबाद में चलने वाली इलेक्ट्रिक बस सर्विस में खलल, कुछ देर के लिए रुकना पड़ गए। वज़ीर आज़म से वज़ीर पेट्रोलियम की मुलाकात। शहबाज शरीफ के अली परवेज़ मलिक को फिलफौर कराची पहुंचकर ऑयल रिफाइनरी से मुज़ाकरात करने और मकामी तौर पर तैयार डीजल की कीमतों में कमी के बारे में इक़दामात की हिदायत। वज़ारत खज़ाना और FBR का टैक्स निज़ाम में मज़ीद बेहतरी के लिए रिटेलर स्कीम ऐप का इजरा। वज़ीर खज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं कि टैक्स निज़ाम को आसान और मौसर बनाना तरजीह। स्कीम से छोटे दुकानदारों को सहूलत मैसर आएगी। ऐप की तैयारी में ताजर कायदीन को भी साथ रखा। ऐप तमाम ज़ुबानों में दस्तयाब है। पाकिस्तान में गूगल ऑफिस का क़याम टेक्नोलॉजी सेक्टर में अहम संगमील। वफाकी वज़ीर IT शहजाद फातिमा कहते हैं बड़ी IT कंपनियों का पाकिस्तान में आना खुशाइंद है। मईशत की तरक्की में IT का शोबा अहम किरदार अदा कर रहा है। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और तुर्क वज़ीर ख़ारजा का राबता। इलाक़ाई पेशरफ्त और ख़ित्ते में अमन इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए मुश्तरका काविशों पर तबादला ख्याल।
خطے کے موجودہ صورتحال اور علاقائی امن و استحکام کے لیے سفارتی کاوشوں کو آگے بڑھانے کے امور پر بھی بات چیت۔ پاکستان کی جانب سے شام میں اسرائیلی حملے کی مزاحمت۔ ادلب میں ابو الظہور ایئر بیس پر اسرائیلی فوج کا حملہ بین الاقوامی قانون کی کھلی خلاف ورزی قرار۔ ترجمان دفتر خارجہ کا شامی عوام سے اظہار یکجہتی۔ اسرائیل کو خطے کا امن تباہ کرنے، بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزیوں پر جواب دہ ٹھہرائے جانے کا مطالبہ۔ متحدہ عرب امارات کا دعویٰ مسترد۔ ایران نے میزائل حملوں کو فالس فلیگ آپریشن قرار دے دیا۔ امارات نے ایران سے تمام تجارتی اور مالی معاملات معطل کر دیے۔ ایران کے ساتھ ہر قسم کے تجارتی، کاروباری اور مالی معاملات تا حکم ثانی معطل رہیں گے۔ امریکہ کو ایران کے خلاف حملوں کے لیے سرزمین دینے والے ممالک کو بھاری قیمت چکانا پڑ گئی، اور ایرانی آرمی چیف کا دو ٹوک اعلان۔ جنرل علی عبداللہی نے کہا کہ امریکہ سے تعاون کرنے والوں کو جان لینا چاہیے، ایران سے کچھ بھی خفیہ نہیں رہتا۔ امریکی فوج کو کسی بھی قسم کی سہولت فراہم کرنا ایران کے خلاف جنگ میں شرکت کے مترادف سمجھا جائے گا۔ ایران تنازع بڑھنے کی صورت میں یورپ میں موجود امریکی فوجی اثاثوں پر حملے کرنے پر غور کر رہا ہے۔ عالمی میڈیا کی رپورٹ میں لکھا گیا کہ بلغیریا اور قبرص میں امریکی فوجی اڈے زیر غور۔ دوسری جانب ابنائے ہرمز سے گزرنے والی زیر سمندر فائبر آپٹک کیبلز میں خلل ڈالنے پر بھی غور۔ ایرانی جواب کا انحصار امریکی اقدامات پر ہوگا۔ ایرانی قوم دباؤ کے سامنے نہیں جھکتی، ہم اپنے مستقبل اور مقدر کا فیصلہ خود کرتے ہیں۔ ایران کے نائب وزیر خارجہ قاسم غریب آبادی کہتے ہیں ایرانی کسی بیرونی طاقت کو اپنے معاملات میں مداخلت کی اجازت نہیں دیتے۔ نسلیں بدل جاتی ہیں لیکن حقیقت ہمیشہ برقرار رہتی ہے۔ جو ملک اپنا مقدر غیر ملکیوں کے سپورٹ کرتا ہے اسے بھاری قیمت چکانا پڑتی ہے۔ ایران پر دباؤ بڑھا کر امریکہ وہ رعایتیں حاصل نہیں کر سکتا جو اسلام آباد ایم او یو کا حصہ نہیں تھیں۔ اسپیکر ایرانی پارلیمنٹ محمد باقر کالباف نے کہا کہ ہیکسٹ اور بیسنٹ اپنے اوقات سے بڑھ کر بات کر رکھے۔ بحریہ ناکہ بندی ختم ہونے تک آبنہ ہرمز نہیں کھلے گی۔ تیل پر پابندیاں اٹھانے، اثاثے جاری کرنے اور امریکی فوجی آپریشنز بند ہونے تک آبنہ ہرمز بند رہے گی۔ کسی بھی امریکی جارحیت کا منہ توڑ بھرپور انداز میں جواب دیا جائے گا۔ ایران کا جوہری ٹیکنالوجی اور سائنسی ترقی جاری رکھنے کا اعلان۔ پاسداران انقلاب کے ڈپٹی کمانڈر میجر جنرل مصطفیٰ ایزدی کہتے ہیں کہ دشمن ایران کی جوہری صنعت تباہ کرنے میں ناکام رہا۔ حملوں کے باوجود دشمن ایران کی جوہری تنصیبات تک رسائی بھی حاصل نہ کر سکا۔ امریکہ کے ایرانی جوہری تنصیبات تباہ کرنے کی کوششیں بے سود رہیں۔ آبنائے ہرمز پر ایران عمان معاہدے کے بعد امریکہ ایران ثالثی کی نئی کوششیں کی جائیں گی۔ قطر کی وزارت خارجہ کے ترجمان ماجد الانصاری کا کہنا ہے کہ ثالث ممالک ایران اور عمان کے درمیان متوقع معاہدے کے اعلان کے منتظر ہیں۔ گرائے گئے ایرانی پائلٹس کے معاملے پر ایرانی وفد کو دورہ قطر کی دعوت دی تھی، تہران نے ابھی تک جواب نہیں دیا۔ غزہ میں اسرائیلی فضائی حملے میں 6 فلسطینی شہید، 14 زخمی۔ اسرائیلی طیاروں نے مغربی غزہ میں بندرگاہ کے قریب قائم ایک کیفے پر بمباری میں حماس کے کمانڈروں اور جنگجوؤں کو نشانہ بنایا۔ حملہ جیریڈ کشنر کے غزہ دورے کے ایک روز بعد ہوا۔ خطے میں کشیدگی مزید بڑھنے کا خدشہ۔ ایران کے خلاف جنگ میں ساتھ نہ دینے کی ہفت۔ امریکہ نے جنوبی کوریا کے ساتھ شیڈیولڈ فوجی مشقیں ایک ہفتہ قبل ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ فیصلہ اچانک کیا گیا، کسی کو پہلے علم نہ تھا۔ جنوبی کورین وزیر خارجہ نے اقدام کو ایران جنگ میں شامل نہ ہونے کے تناظر میں دباؤ قرار دیا۔ اور کراچی میں یوم آزادی پر اسٹال فائرنگ کیس میں سی ٹی ٹی وفاقی ادارے کی مشترکہ کارروائی۔ ایس آر اے کے 3 دہشت گرد گرفتار، ملزمان سے ترتیبی بم اور پستول برآمد۔ ملزمان کی فائرنگ سے 12 اگست کو شہری جاں بحق ہوا تھا۔